Assalamu alaikum everyone, it's me Kuratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Kuratul Anzia. اور जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी जल्दी कर दें. अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा. जो लोग मेरी बात से इत्तेफाक रखते हैं वो ऑब्वियसली नीचे कमेंट भी करते हैं, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं, तो आई रियली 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 अप्रिशिएट यू. और जो लोग नहीं करते हैं वो इंशाल्लाह जल्द अज जल्द आप की जो राय है वो मेरे साथ मैच होना शुरू हो जाएगी. सो जी, यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ कि रजब जो है वो दोबारा जो है वो इन्जॉय करने के लिए किसी और कंट्री में अपने छड़ा छांट जो दोस्त हैं उनके साथ चले गए हैं. अब जो न्यू व्लॉग्स हैं वो वहीं से आएंगे. यहाँ पर जो एक सवाल पैदा होता है, यहाँ पर जो एक चीज़ पैदा होती है वो यही होती है. मैं यहाँ पर ईमान की साइड नहीं ले रही, मैं यहाँ पर किसी की साइड नहीं ले रही, लेकिन मैं ये कह रही हूँ कि यहाँ पर एक औरत जिसकी शादी हुई हुई है, उसका बच्चा हुआ है और उसका ख़ावंद ना बच्चे से मिला ना उस अपनी बेगम से मिला और पूरी प्रेगनेंसी में भी वो नहीं मिला. बाहर गया, लड़ता रहा, झगड़ता रहा. अब वो बाहर जो है क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा, हु नोज़. और वो अब बाहर घूम रहा है, इधर उधर जा रहा है, यानी कि मुल्क के जो कानून हैं धज्जियाँ उड़ा के रख दी हैं उस बंदे ने. वो बंदा मुल्क में आ नहीं रहा, भागम भाग जो है वो चीज़ें चल रही हैं. चोर और क्या कहते हैं सिपाही का गेम चल रहा है कि बस मैं इधर से उधर चला जाऊँ, उधर से इधर चले जाऊँ. ये जो हरकतें हैं ये मुल्क में रहने वाली हरकतें नहीं हैं, क्योंकि आपको पता है कि मुल्क के जो कानून हैं वो अब बहुत ज़्यादा अलर्ट हो चुका है इन चीज़ों के मामलात में. तो आहिस्ता आहिस्ता आने वाले दिनों में रजब के लिए और भी बहुत ज़्यादा मुश्किलात हो सकती हैं और हो रही हैं. लेकिन उन चीज़ों को रजब साहब सीरियस नहीं ले रहे. उन्होंने अपने बच्चे को सीरियस नहीं लिया, अपनी बेगम को सीरियस नहीं लिया, उन्होंने अपनी शादी को सीरियस नहीं ले रहे हैं. सो फिर बाकी तमाम चीज़ें रह ही क्या जाती हैं. यहाँ पर एक कोई अगर नॉर्मल इंसान होता आपकी तरह या मेरी तरह, तो हम अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी जैसे अपने मियाँ बीवी बच्चों के साथ ज़िंदगी बसर कर रहे होते हैं. ये नॉर्मल इंसान तो है नहीं, ठीक है. ये अपने आप को ज़मीनी खुदा बनाया बैठा है कि भाई मेरे पास बहुत पैसा है तो मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ. लेकिन यहाँ पर मैं रजब की माँ जी को कहना चाहूँगी, मैं उनके फादर को कहना चाहूँगी कि काइंडली अपने बच्चे को थोड़ा सा गाइड करें, क्योंकि अगर वो इसी तरह एक मुल्क से दूसरे मुल्क और दूसरे मुल्क से तीसरे मुल्क भागता रहा तो उसकी तमाम चीज़ें जो हैं वो नोट हो रही हैं. एनसीसीआई वाले नोट कर रहे हैं और कभी भी उनकी पकड़ तो चलो एक मुल्क से दूसरे मुल्क जा रहे हैं, दूसरे से तीसरे जा रहे हैं, उनकी पकड़ तो उधर नहीं होगी इतनी. लेकिन मुल्क में आना भी है या नहीं आना, ये एक सवालिया निशान है कि क्या आप मुल्क से धोखा करके लोगों को फंसा कर जाली के पैसे में और ऐसी ऐप्स बताकर जिसमें लोगों का पैसा डूबा है आप बाहर जाकर घूम रहे हैं, फिर रहे हैं. तो ये उन करोड़ों अवाम के मुंह पे तमाचा है जिनको आप पागल बनाकर चले गए. और अब आप मुल्क का जो कानून है एनसीसीआई का उसको भी पागल बना रहे हैं. मैंने फ़ैन ऑन किया, थोड़ी गर्मी लग रही थी. ये वो वाली हरकतें हैं जो कि एक इंसान जैसा मुल्क में आना ही नहीं है वो ऐसी हरकतें कर रहा है. सो मैं तो सिर्फ़ और सिर्फ रजब को के पेरेंट्स को और उसकी जो बहुत तेज़ बहन बनती है उसको ये कहना चाहूँगी कि अपने लिए मज़ीद मुश्किलात जो हैं वो खड़ी मत करें. अपने लिए मज़ीद मुश्किलात जो हैं वो उनको पालें नहीं, उनको जन्म ना दें. काइंडली रजब को समझाएं ताकि वो आए. आसान तरीका है, आए अपने आप को सरेंडर करे. और अगर कोई भी ऐप या उसके हवाले से आपको जानकारी है और आपने कितने पैसे लिए हैं वो मुल्क को दें और उसके बाद जो है वो खली बली हो और अपनी बेगम बच्चों के साथ जो है वो रहे. लेकिन यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि रजब जो है वो मुल्क में आना ही नहीं चाहते. उनको इतनी वो जो है बाहर जाने की और इतनी इंजॉय करने की बीमारी है कि वो चाहते हैं कि वो बाहर ही रहें, घूमते फिरते रहें. और बस उनका जो एम था कि शादी हो गई है, माँ की मर्ज़ी के मुताबिक हुई है, अब बीवी जाने और माँ जाने, ठीक है. माँ की मर्ज़ी के मुताबिक शादी हुई है, ये वही तमाम चीज़ें कड़ियाँ जो हैं वो मैच कर रही हैं कि जो डिफरेंट. अब जैसे फ़ातिमा खान आई और उसने कहा कि शादी जो है उसने अपनी माँ की मर्ज़ी से की है, उसका अपना कोई वो नहीं था. लेकिन अब कर ली है शादी तो उसको निभाए, और अगर नहीं निभानी है तो क्लियर एंड कट बात करे. माँ के बाप के सर पे बेगम को छोड़ दिया है, बच्चा भी पैदा हो गया और वहाँ पर छड़ा छाड़ वाली हरकतें चल रही हैं. कोई वालिद वाला जो किरदार है ना वो सही सामने नहीं आया है. मुझे बुखार हो गया, मुझे ये हो गया, लड़कियों की तरह एक्टिंग हो रही है. तो मैं यहाँ पर यही कहूँगी कि ये जो एक शादी का कॉन्सेप्ट है ना, शादी का कॉन्सेप्ट उनको वो आपको कुछ और दिखा रहे हैं. शादी का कॉन्सेप्ट है मियाँ बीवी
اور ساتھ میں بچہ ایک ساتھ رہے، نہ کہ ادھر ادھر گھومتے پھرتے رہیں، واریاں کواریاں مارتے رہیں، عیاشیاں مارتے رہیں، اور بیوی کو چند دنوں کے بعد ایک فون کر دیں کہ ہاں بھئی، فون بھی یوٹیوب کے کنٹینٹ کی وجہ سے کریں کہ بھئی تم بھی جو ہے نا اس میں پارٹیسپیٹ کرنا، کیونکہ لوگ جو ہے نا بڑا پھر ٹرول کریں گے کہ بھئی تمہاری بیگم کہاں ہے، تمہارا بچہ کہاں ہے، وہ نظر کیوں نہیں آ رہے۔ تو یہ جو کنٹینٹ ہے نا، یہ جو یوٹیوب کی جو ساری جرنی ہے، اور یہ جو یوٹیوب میں ساری چیزیں دکھائی جاتی ہیں بڑی لیوشنگ ہے، ایسی ہوتی نہیں ہے۔ یہ جو بڑی اچھی زندگی دکھائی جاتی ہے، ماں جی جو ہے وہ بڑے خوش ہیں اور یہ تمام چیزیں بہت خوش ہیں، تو وہ چیزیں ہیں نہیں۔ جی بیٹے، پی لیا؟ ادھر آ جاؤ میرے پاس۔ سو جو میں آپ کو اپنی بیٹی بھی دکھا دیتی ہوں، میں نے علیحدہ ولاگ کیا ہی بنانا ہے۔ سے ہائی گائز، Hello guys. کیا حال ہے گائز؟ Hello guys. میری بیٹی بہت پیاری ہے، اس کے لیے بہت ساری دعائیں کرنی ہے۔ سو ابھی میں نے آفس جانا تھا، تو میں نے کہا میں ولاگ بنا کر جاتی ہوں۔ یہ ولاگ شام کو 7 یا 8 بجے جو ہے اپلوڈ ہوگا۔ سو فرسٹ اپیئرنس ہے، میں پہلے بھی ولاگ بناتی رہی ہوں اپنی بیٹی کے ساتھ، لیکن جو ہے کہ اور اب جو ہے اس کو لانا سٹارٹ کی ہے، کیونکہ جب یہ پیدا ہوئی تھی تب میں نے تھوڑا بہت کنٹینٹ بنایا تھا، اور اس کے بعد جو ہے 2-3 مہینے کے بعد میں نے یوٹیوب جو ہے وہ اسکپ کر دیا تھا، کیونکہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ مجھے اپنی بیٹی کو ٹائم دینا چاہیے۔ آف کورس میں جاب بھی کرتی ہوں، سو ساتھ ساتھ پھر بیٹی کو بھی ٹائم دیا۔ اب یہ ماشاءاللہ اتنی بڑی ہو گئی ہے، 2 ایئرس کی ہو گئی ہے، لیکن پھر بھی ابھی چھوٹی ہے بہت زیادہ، سو اس لیے میں بہت زیادہ اوائڈ کرتی ہوں کہ اس کو کیمرے میں اتنا نہ ہی لے کر آؤں۔ اور نینی آ رہی ہے، نینی آ رہی ہے نہیں، میرا بیٹا۔ سو جی یہاں پر اگر آپ میری بات سے اتفاق رکھتے ہو، اور اگر آپ کو یہ باتیں ویلڈ لگتی ہوں، تو ڈو رائٹ یور کمنٹ، اوکے۔ اور اگر آپ میری لائف کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ میں کیا کر رہی ہوں، میں اکیلی ہوں، بیٹی کے ساتھ ہوں، ہسبینڈ کہاں ہے، یہ تمام چیزیں، تو وہ بھی آپ کو انشاءاللہ آہستہ آہستہ بتاؤں گی۔ سو یہاں پر کرتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ۔ آئی ہوپ آپ کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا، باتیں ویلڈ لگی ہوں گی، اور آپ میری باتوں سے اتفاق رائے رکھتے ہوں گے۔ بس میرا بتانے کا مقصد ہے کہ جس پرسنالٹی کو آپ بہت زیادہ آئیڈیل سمجھ رہے ہیں، جس پرسنالٹی کو آپ بہت زیادہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ تو ایسا ہی بننا چاہیے، نارملی جو لائف ہے ریئل لائف میں اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کے پاس یہ نعمت ہونے کے باوجود وہ اس کو گلے سے نہیں لگا پا رہا، اس کے پاس بیوی جیسی نعمت ہونے کے باوجود وہ اس کا ہاتھ نہیں پکڑ پا رہا، اس کے پاس اتنا پیسہ ہونے کے باوجود وہ اپنے ماں باپ کے پاس نہیں رہ پا رہا، جس ملک نے اس کو اتنا بنایا وہ اس ملک میں نہیں رہ رہا، کیونکہ وہ آنا ہی نہیں چاہتا، اس کا شوق ہی نہیں ہے۔ یہاں پہ دیتے ہیں اپنا ولاگ کر دیے اینڈ انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے۔ ڈو رائٹ، ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین ضیاء۔ اور کیا ہوا Mama ہے تو کوئی۔ گائز کو کہہ دو ہائی، Hi. ہائی گائز، سبسکرائب کر دو۔ Hello guys. میری بیٹی کے لیے بہت اچھی دعائیں کرنی ہے۔ سو جی یہاں پر کرتے ہیں ہم ولاگ کا دی اینڈ، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔ اور اپنے کامنٹ سے ضرور بتائیے گا، کامنٹ کریے کہ یا یہ لائف ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک ہے، اور اتنا پیسہ کمانے کے باوجود بھی وہ ٹھیک لائف جی رہا ہے یا بس جی رہا ہے۔ اللہ حافظ۔